जी अस्सलाम वालेकुम। मुबारक हो तमाम परदेसियों। अच्छा बहरहाल जी, मैं एक तो दर्जा हरारत का मुकेश बंद करके वीडियो रिकॉर्ड करनी पड़ती है। एक ये तो एक आम है ना, यानी कि यहाँ गर्मी की शिद्दत जो है, एक वैसे गर्मी जो दर्जा हरारत ऐप हो चुका है, वो किन का फर्दी सस्सा वाले जो यहाँ लाखों के तादाद में मौजूद है। ऊपर से ये 30 जून 30 जून 30 जून ऑटो हरूब हो जाएंगे भाई। यहाँ अगर इकामे एक्सपायर हुए तो भाई उसमें फिर कफील कंपनी मसूल नहीं है, कफील कंपनी से आप फारग हो जाएंगे। ये कल की कीवा की अपडेट आ रही थी, इसके मतलब आपने बहुत सी न्यूज़ सुनी। मैंने भी कल आपके साथ दो वीडियो शेयर की बनाकर। बात करने का मकसद ये है कि एक मैं शॉर्ट सी बात बताऊंगा। हालांकि ये न्यू जो आ चुका है लेटेस्ट इंफॉर्मेशन आपको साथ दिखा कर मुकम्मल तफसील समझाने की कोशिश करूंगा मैं। अच्छा, एक मैं शॉर्ट बात करूंगा कल वाली बात के ऊपर। वो ये है कि कुछ भाइयों ने वीडियो ये रिकॉर्ड करवाई कि आप अभी अगर आप के कफील ने आपका वर्क परमिट जो है उसको अपडेट नहीं किया है तो उसमें भाई फिर वो आपका जो कीवा पर कॉन्ट्रैक्ट है, यानी कि परमिट है, वर्क परमिट आप उसको बोल रहे हैं, वो फारग हो जाएगा, यानी कि आप उस कफील के दायरे से निकल जाएंगे। अच्छा, कफील के दायरे से निकल जाएंगे तो फिर क्या होगा? जो इकामा है आपका उसी कफील के नाम के ऊपर है ना। जो इकामा है वो इकामा कौन रिन्यू करेगा? वो ही कफील करेगा फिर। यार ऐसे कफील के दायरे से निकल जाएंगे, ऐसे आप आज़ाद हो जाएंगे। सोचने वाली बात है ना थोड़ा। देखें, एक आप चलो ठीक है, उसने वर्क परमिट अपडेट नहीं किया है, आपको किया जो उसके साथ आपका कॉन्ट्रैक्ट है आप उससे निकल जाएंगे, लेकिन कफील कौन है आपका? देखें, ये चीज़ें काबिल गौर हैं। इस बिना के ऊपर मैंने बात करता था कि देखें, आपका या तो इकामा एक्सपायर हो जाए और इकामा एक्सपायर होने के बाद भी 3 मंथ गुजर जाएं, तब आप कहीं नकल फला लेकर जा सकते हैं, वरना वो कफील आपको नहीं छोड़ेगा। छोड़ने से मुराद मैं ये नहीं बोल रहा कि वो आपको इधर से पकड़ लेगा। छोड़ने से मुराद ये है कि वो आपसे काम लेगा। वर्क परमिट आपका एक बार कीवा परमिट एक्सपायर हो चुका है तो उसके बिना के ऊपर वो उसको रीन्यू करवा लेगा बाद में, या रीन्यू नहीं करवाता है। अभी हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में यहाँ पर गैर मुल्की ऐसे हैं आज़ाद जो जिनके कोई कीवा कॉन्ट्रैक्ट है, यानी कि वर्क परमिट है ही नहीं है, वो आज़ाद काम कर रहे हैं कफील से भी जलिए और बस कहीं करवाया ही नहीं है। तो ये चीज़ें होती हैं। इन चीज़ों के बिना के ऊपर ऑटो हरूब शो हो सकता था अगर आप कफील से निकलते हैं और बाद में इकामा एक्सपायर होता है, कफील आपका वो इकामा नहीं रिन्यू करता है। अच्छा, आज की जो खबर आ चुकी है ना, बेसिकली ये अल्हम्दुलिल्लाह गुड न्यूज़ है तमाम परदेसियों को। मैं यहाँ पर आपको साथ में दिखा रहा हूँ, मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन रिसोर्स एंड सोशल डेवलपमेंट। ये बेसिकली वो है ज़ात मवाद अल बशरिया जो गैर मुल्कियों के कवानीन को लेकर लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन देती रहती है। इसी से हमें उम्मीद है कि आने वाले दिनों में फर्दी मुसस्से वालों के मतलब भी गुड न्यूज़ आएगी, जैसे कि ये गुड न्यूज़ 30 जून वालों के मतलब आ चुकी है। अच्छा, इसमें ये साफ एक्सटेंशन ऑफ द डेडलाइन ऑफ करेक्टिंग द स्टेटस ऑफ वर्क परमिट अंटिल द एंड ऑफ द करंट ईयर, यानी कि इसी साल के लास्ट तक वो डेट बढ़ा दी गई है। अच्छा, इससे अभी बेनिफिट क्या मिलेगा और नुकसान क्या होने वाला है ये सुन लें। अच्छा, इसमें फ़ायदा जो मिलेगा ना, फ़ायदा ये मिलेगा कि अल्हम्दुलिल्लाह 6 माह का टाइम गुजर गया, 6 माह का टाइम मज़ीद मिल गया है। ये अभी आप तकरीबन जून ख़त्म हो चुका है, दिसंबर के लास्ट तक चलेगा, इसी साल के लास्ट तक आपको टाइम मिल गया है। हमको नहीं टाइम मिला, ये कफील और कंपनी शिरका मुसस्से वालों के ये यानी कि कफील हैं उनको टाइम मिला है। वो अपने उनके अंडर जितने भी अमाल हैं उनका जो कीवा कॉन्ट्रैक्ट है, यानी कीवा परमिट या वर्क परमिट आप बोल रहे हैं, उसको अपडेट करवाएं। अभी आपको मज़ीद 6 माह का टाइम दिया जाता है, इसके अराउंड में करवा लें। अच्छा, इसके अराउंड में आपका कफील आपका वर्क परमिट उसको रीन्यू करवाता है। साथ में एक पिक्चर दिखा भी रहा हूँ मैं, कल ये भाई ने बकायदा मुझे भेजी भी, 1 मंथ का, वो 1 मंथ के बाद आपका ऑटो रीन्यू हो जाएगा। अच्छा, वो आपका जो वर्क परमिट है, सिंपल अल्फाज में अगर बात कर लें तो उसको रीन्यू करवाता है इस 6 माह में, तो फिर तो वेल एंड गुड है। आप उस कफील के अंडर में हैं। आप कल को अल्लाह ना करे को कफील कोई किसी किस्म की मुश्किल करता है, आपका कीवा पर पूरा रिकॉर्ड पड़ा हुआ है, आप मकतबे मार के जाकर उसके ऊपर केस कर सकते हैं कि भाई ये सबूत प्रूफ है मेरे पास, कीवा के ऊपर मेरा इसके साथ परमिट बना हुआ था और इतनी सैलरी है, मेरा इकामा नहीं लगा रहा, ये मामला है। अगर होता क्या है, ये तो मिल गया फ़ायदा हमें तमाम जो यहाँ पर गैर मुल्की काम करती हैं कंपनियों और मुसस्सों के अंडर में। अच्छा, इसमें अगर अल्लाह ना करे, अभी इसमें नुकसान क्या है सुन लें। इसमें अल्लाह ना करे किसी भाई का अगर इकामा इस अराउंड में एक्सपायर हो रहा है, उसका इकामा एक्सपायर हो रहा है, कीवा परमिट जो है, कीवा कॉन्ट्रैक्ट यानी कि वो ऑटो एक्सपायर्ड हो जाएगा जब इकामा ख़त्म होगा,
تو اس کے بعد بھائی یہ ہے کہ آپ اگر اسی کفیل کے ساتھ لگے رہتے ہیں، اگر تو وہ بندے کا پتر ہے تو پھر تو وہ چلو ٹھیک ہے، اگر اقامہ پہلے تو ایکسپائر نہیں ہونے دے گا، اگر ہو گیا ایک آدھ منتھ کے اراؤنڈ میں آپ کا اقامہ رینیو کر کے آپ کا پرمٹ رینیو کروا دے گا، کچھ 6 ماہ کا ٹائم ہے۔ اگر نہیں کرواتا ہے تو پھر بھائی پھر ہمیں جانا پڑے گا مکتب اعمال میں، نہیں جائیں گے تو ہوگا کیا، جب کفیل ہمارا اقامہ ایکسپائر ہے، کیوا کانٹریکٹ ختم ہو جائے گا، 6 ماہ کا ٹائم گزر جائے گا، آپ کو کیوا پرمٹ سے یعنی کہ کیوا پلیٹ فارم سے آؤٹ کر دیا جائے گا اس کفیل کے انڈر سے۔ اچھا کفیل کے انڈر سے آپ کو کیوا آؤٹ کر رہا ہے تو جو آٹو حروب آپ کا بعد میں لگے گا، یہ حقیقت بات ہے۔ جب آپ کا اقامہ ایکسپائر ہوتا ہے اور 3 ماہ کے اراؤنڈ میں کفیل آپ کو آٹو حروب کی کیٹیگری میں ڈال سکتا ہے۔ میں اس لیے بولتا ہوں کہ اقامہ ایکسپائر ہونے کے 3 ماہ بعد آپ کہیں نقل کفالہ لے کر جا سکتے ہیں، حتیٰ کہ آپ نے خروج جانا ہے اور پاکستانی سفارہ میں اگر جا کر آپ اپنی فائل جمع کروانا چاہتے ہیں، اس اراؤنڈ میں بھی آپ کا اقامہ 3 ماہ یا 6 ماہ سے زائد کا ایکسپائر ہونا چاہیے۔ یہ آپ پاکستانی ایمبیسی سے جا کر خود بھی کنفرم کروا سکتے ہیں۔ اس میں تمام جو میرے بھائی کفیل کمپنی مسسو کے یعنی کہ انڈر کام کر رکھے ہیں کہ وہ اپنا جو ان کا ورک پرمٹ ہے اس کمپنی کے ساتھ کیوا کانٹیکٹ ہے اس کو اپڈیٹ کروا لیں۔ کفیل کو بولیں کہ بھائی اس کو اپڈیٹ کریں، آپ کی مہربانی ہے، کمپنی کو بولیں آپ کا اپڈیٹ رہے گا، اس میں آپ کے کفیل کی تو بہتری ہے ہی، اس میں آپ کی بھی بہتری ہے۔ ابھی آ جاتے ہیں جو بندے آزاد یہاں لاکھوں کی تعداد میں موجود ہیں۔ ایک تو فردی مسسے کا جو ایشو چل رہا ہے آپ تمام دوست جانتے ہیں، آنے والے دنوں میں جیسے میں نے آپ کو ویڈیو کو سٹارٹ میں بتایا انشاءاللہ گڈ نیوز آ جائے گی۔ بہرحال جی جو آزاد کام کرتے ہیں، کوئی کسی قسم کا آپ نے کہیں پہ اپنا جو کیوا کانٹیکٹ ہے یا پرمٹ وغیرہ ورک پرمٹ نہیں آپ نے کسی کے کفیل کے ساتھ سائن کیا ہوا ہے تو آپ لگے ہوئے ہیں، دیکھیے آپ کسی بھی کمپنی مسسے کے انڈر میں ہے تو وہ آپ کا وہاں پر ہو بھی نہیں سکتا کیونکہ آپ کے کفیل کے نام کے اوپر ہوگا۔ ہاں کفیل آپ کا آگے کرواتے وہ الگ بات ہے، اس کی بنا کے اوپر ایک باقاعدہ لسٹ بنتی ہے کہ ہاں میرے پاس کام نہیں ہے، میں نے یہ بندے آگے ان کو دیے ہوئے ہیں، اس بنا کے اوپر بن سکتا ہے وہ۔ اچھا اس میں یہ ہے جی کہ آپ کسی کمپنی یا مسسے کے اراؤنڈ میں ہیں، وہ آپ کی سیلری دبائے گا تو اس میں آپ کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ ہاں اگر آپ کی وہ سیلری آن لائن پے کرتا ہے، آپ کا کیوا کانٹیکٹ اس کے ساتھ ہے، آن لائن ہے باقاعدہ، تو پھر آپ اس کے اوپر کیس وغیرہ کر سکتے ہیں۔ آپ کا جو کفیل ہے اگر آپ آزاد کام کر رکھے ہیں تو وہ آزاد کے طور پر آپ کا جو کفیل ہے اگر آپ نے اس کے ساتھ کوئی کسی قسم کا ورک پرمٹ کیا ہوا ہے، کیوا کانٹیکٹ وغیرہ کیا ہوا ہے تو وہ آپ کا مسئول ہے۔ پھر مسئول کیسی ہے کہ مثال کے طور پر آپ نے وہاں پر لکھ دیا ہے کہ 1400 1600 1800 2200 اتنے ریال سیلری ہے میری، یہ پر منتھ کے حساب سے مجھے پے کرے گا اور میں اس کے ساتھ ورک پرمٹ کے طور پر موجود ہوں، تو بھائی وہ مسئول ہے۔ پھر آپ کا ہوتا کیا ہے کہ ان معاملات کی صورت میں کفیل کرتے نہیں ہیں، کیوں بھائی کہ ظاہر سی بات ہے جب آپ کی اگر مثال کے طور پر وہ سیلری پے نہیں کرتا ہے یا آپ کو باہر کہیں لگایا ہو وہاں سیلری پے نہیں ہوتی ہے تو آپ جب کیس کریں گے تو آپ کا کفیل کے اوپر کیس جائے گا، اس کفیل کے اوپر نہیں جائے گا۔ تو بات سمجھنے والی یہ ہے کہ تمام آزاد کام کرنے والے بھائی کہیں بھی میرے نزدیک اگر آپ کا کیوا کانٹیکٹ نہیں ہے تو آپ کو کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ جو کفیل کمپنیوں کے انڈر میں ہیں وہ اپنا اپڈیٹ ضرور کروائیں اور اقامہ وغیرہ رینیو کروا کر اس کو اپڈیٹ کروائیں لازم۔ اگر نہیں ہوتا ہے تو آپ کے کفیل سے آپ جائیں گے تو ضرور، لیکن آپ کا کفیل آپ کا اقامہ رینیو جب بھی کروائے گا وہی پرانے والا کروائے گا۔ ایسا بالکل نہیں ہوگا کہ آپ کفیل سے جائیں گے اس کے بعد آپ کا اقامہ کو اور کفیل اپڈیٹ کروا دے گا۔